साथ में आज एक बहुत ही ताज़ा नज़्म कहकर लेकर आई हूँ, और जिस तरह से उर्दू मेरे रूह की और दिल की आवाज़ थी, ऐसे मैंने जो कुछ महसूस किया है, मुझे कहने में कोई भी शक नहीं है कि मैं इस्लाम से भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हूँ। क्यों मुतासिर हूँ? क्या करूँ? ये तमाम और मुझे आपकी मोहब्बतों की दरकार नहीं। आप लोग बहुत मोहब्बतें देते हैं, मैं मजहब को एक्सप्लॉइट करने में यकीन नहीं रखती। उसका सहारा लेने के लिए सियासतदान काफी हैं। आप लोगों की मोहब्बतें वैसे ही बहुत मिल रही हैं। इस मजहब की जो मैंने महसूस किया, जितना पढ़ा वो आप तक पहुंचा रही हूँ। क्या महसूस किया? जो इंसान को जीने का अंदाज सिखाता है, सांसों की आमद का गहरा राज बताता है, जो ये कहता है दुनिया कैसे ईजाद हुई, एक गलती से खारिज आदम की फरियाद हुई, जो ये कहता है दुनिया को एक सजा समझो, अपने होने में अल्लाह की सिर्फ रजा समझो, जो ये कहता है कि जो कुछ भी है फानी है, कहते हैं हम जिसे कयामत वो तो आनी है, कैसे होती सुबह कैसे शाम बताता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है, वो है सच्चा। क्या कहने भाई लगाया, वाह वाह, शुक्रिया। अब जो इस्लाम कहता है वो और मैं ये भी कहूंगी कि जहां तक मेरा ख्याल है, मंच से इस मौजू पे नज़्म नहीं हुई है। आपने नए की बात की थी, मैंने तो बहुत ही ज्यादा नया कहने की कोशिश की है। सुनिए, जो मालिक ने कहलाया वो कह रही हूँ। जहां बुराई खत्म शुरू इस्लाम वहां से है, अपने बंदों को उसका पैगाम वहां से है, एक मुकम्मल जिसने ये कानून बनाया है, उसने अपने बंदों को हर गाम सिखाया है, कैसे जीना है तुमको और कैसे मरना है, इस दुनिया में रहकर क्या करना ना करना है, हर अच्छी बातों का हुक्म हमें जो देता है, और आखिरत बन जाए ये दीन ही ऐसा है, जो इंसान को एक कामिल इंसान बनाता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है। वाह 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 वाह, क्या कह रहे? वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है। और देखिए, मैंने एक लफ्ज का इस्तेमाल किया है, मुझे घनघोर हिंदी का लफ्ज है और बहुत ज्यादा इसको बोलते हैं, लेकिन मुझे इससे खूबसूरत लफ्ज यहाँ के लिए मिला नहीं। सुनिए, आज जहां में देखो तो हर ओर बुराई है, और बदी से नेकी की घनघोर लड़ाई है, इंसान ने दौलत को अपना धर्म बनाया है, और गुनाहों को ही अपना कर्म बनाया है, किसको है परवाह फराइज और उसूलों की, दुनिया याद रही भूले हर बात वो नबियों की, जात पात मेरा तेरा दंगे मारा मारी, अरे फैसले के दिन की भी कर लो तैयारी, एक रास्ता है जो जन्नत की राह दिखाता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है। दुनिया में आए हो तो इंसान बनो पहले, जिसकी उम्मत में हो उसकी राह चलो पहले। शुक्रिया शुक्रिया। दुनिया में आए हो तो इंसान बनो पहले, जिसकी उम्मत में हो उसकी राह चलो पहले, उसकी फर्मा बरदारी का नाम मोहब्बत है, यही अकीदा कहलाए और यही इबादत है, वेद हो या तौरेत के हो, इंजील हो या कुरान, लेकिन दीने फितरत दीने क़य्यम एक है। हाँ, वो के जो ईमान नहीं लाए पछताएंगे, जब दोज़ख की तकलीफों को सहना पाएंगे, जो सच्चा ईमान यकीन और इल्म बढ़ाता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है, जो हजरत नूह पर उतरा इस्लाम वही तो है, आप मोहम्मद तक पहुंचा इस्लाम वही तो है, जिक्र है जिसका वेदों में इस्लाम वही तो है, और कुरान की सूरों में इस्लाम वही तो है, जो समझाया नबियों ने इस्लाम वही तो दी इस्लाह हदीसों ने इस्लाम वही तो है, जो ईमान मुजमल है इस्लाम वही तो है, और ईमान मुफस्सल है इस्लाम वही तो है, जो कलमाए तैयब पहले पहल पढ़ाता है, वो है सच्चा मजहब जो इस्लाम कहता है। वाह, क्या कहने, वाह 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 वाह, क्या कहने में लगा आया, वाह, जिंदाबाद। शुक्रिया शुक्रिया, वाह वाह, शुक्रिया।
واہ واہ. جو حضرت نوح پر اترا اسلام وہی تو ہے، آپ محمد تک پہنچا اسلام وہی تو ہے، ذکر ہے جس کا ویدوں میں اسلام وہی. میں نے کتاب پڑھی تھی کتنے پاس کتنے دور، اس میں خود ویدوں میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اسلام دھرم کے بارے میں آپ محمد صاحب حضرت صاحب کے بارے میں لکھا ہے، تو سنیے. جو حضرت نوح پر اترا اسلام وہی تو ہے، آپ محمد تک پہنچا اسلام وہی تو ہے، ذکر ہے جس کا ویدوں میں اسلام وہی تو ہے، اور قرآن کی سوروں میں اسلام وہی تو ہے، جو سمجھایا نبیوں نے اسلام وہی تو ہے، دی اصلاح حدیثوں نے اسلام وہی تو ہے، جو ایمان مجمل ہے اسلام وہی تو ہے، اور ایمان مفصل ہے اسلام وہی تو ہے، جو کلمہ طیب پہلے پہل پڑھاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. اب دیکھیے میں نے رام اور شیو جی ان سب کو پوجنے والوں کو جواب، میں اتنی گستاخی کر رہی ہوں، میں جواب دے رہی ہوں کیونکہ میں یقین نہیں سنتی. میں نے سوچا بت کو پوجوں روح نہیں مانی، اس کو پوجوں اس کو پوجوں کیا ہے من مانی، دولت پوجا کرسی پوجا اور لہو پوجا، پتھر پوجا گھر کی پوجا اور پشو پوجا، جو کچھ ہے بس ایک وہی نادان، جو کچھ ہے بس ایک وہی نادان، انسان کو بھگوان سمجھنا ہے اس کا اپمان، اس سے تو بہتر ہے کہ تم خود کو پہچانو، بدی گناہوں سے بچ جاؤ بات میری مانو، جس کے ذریعے انسان اجر دعائیں پاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. واہ کیا کہنے، واہ واہ واہ. شکریہ. کیا کہنے لگا، زندہ باد. واہ. میں نے سوچا بت کو پوجوں روح نہیں، میں نے سوچا بت کو پوجوں روح نہیں مانی، اس کو پوجوں اس کو پوجوں کیا ہے من مانی، دولت پوجا کرسی پوجا اور لہو پوجا، پتھر پوجا گھر کی پوجا اور پشو پوجا، جو کچھ ہے بس ایک وہی نادان، انسان کو بھگوان سمجھنا ہے اس کا اپمان، اس سے تو بہتر ہے کہ تم خود کو پہچانو، بڑی گناہوں سے بچ جاؤ بات میری مانو، جس کے ذریعے انسان اجر دعائیں پاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. اب آخری دو بندوں میں نے بتانے کی کوشش کی اور کیوں پسند ہے سنیے گا. اس مذہب میں دنیا کا ہر راز نمایا ہے، جینے سے مرنے تک کا ہر طور بتایا ہے پابندی کلموں روزوں اور نمازوں کی، حج لازم ہے اور لکھی فہرست زکاتوں کی، انسان کے ہر ایک عمل کی خاص دعائیں ہیں، ایک سورہ میں مالک کی لاکھ شعائیں ہیں، جیسے ماں بچے کو اچھی بات سکھاتی ہے، عقلی ہوئی توحید سمجھ ایمان بناتی ہے، اور ہدایت جس کو دے مالک وہ پاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. کیا کہنے، واہ واہ واہ. بہت اللہ، زندہ باد. واہ. شکریہ. اس مذہب میں دنیا کا ہر راز نمایا ہے، جینے سے مرنے تک کا ہر طور سکھایا ہے پابندی کلموں روزوں اور نمازوں کی، حج لازم ہے اور لکھی فہرست زکاتوں کی، انسان کے ہر ایک عمل کی خاص دعائیں ہیں، ایک سورہ میں اللہ کی لاکھ شعائیں ہیں، جیسے ماں بچے کو اچھی بات سکھاتی ہے، عقلی ہوئی توحید سمجھ ایمان بناتی ہے، اور ہدایت جس کو دے مالک وہ پاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے. اور آخری بند دیکھیے، اس میں ہے تہذیب صداقت اور وفاداری، گھونگھٹ چلنے کی لجا اور پردہ داری، اس میں ہے تہذیب صداقت اور وفاداری، گھونگھٹ چلنے کی لجا اور پردہ داری، عزت غیرت ایک سلیقہ اور بھلائی ہے، مضبوطی بہبودی ظاہر صرف خدائی ہے، یہ تو بس اعمال ادب اخلاق نفاست ہے، شرک نہیں ہے کفر نہیں ہے صرف اطاعت ہے، بڑے بزرگوں کی عزت ماں والد کا سمان، بچوں کو بچپن سے دکھلا دے رہا ہے قرآن، اسی لیے یہ دھرم حیا کے دل کو بھاتا ہے. کیا کہنے.